अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी रहें हमेशा खुश रहें। तो ज़ोहा ब्यूटी व्लॉग्स ने एक बात अच्छी कही है कि जो सैलाब ज़दगान हैं जिन्हें मदद की ज़रूरत है सिर्फ़ वहीं पे मदद की जाए, इधर उधर पैसे ना भेजे जाएँ। तो इस बात पे तो मैं भी इत्तेफ़ाक करती हूँ, क्योंकि उनका सैलाब ज़दगान वालों का तो कुछ भी नहीं रहा है, उन्हें तो हर चीज़ की ज़रूरत है। तो बेहतर तो यही है कि उन्हें ही पैसे भेजे जाएं और उस बंदे के हाथ में जो वहाँ तक आपको यकीन हो उस बंदे पे कि वो वहाँ तक पहुँचा सके। और बात करते हैं अब सितारा के मामले में। तो मुझे इस औरत की ये समझ भी नहीं आ रही कि अब इसे कुछ समझ में नहीं आ रही कि अब ये क्या बोले। अब इसके पास बातें ख़त्म हो रही हैं। अब ये उसकी माँ पे अटैक कर रही है, ये कौसर पे कर रही है। अब ये बताएं कि कौसर अगर साजिद भाई ने तस्वीर लगा ली है तो इनके कहने पे लगाई है, ये कैसे हो सकता है? ऐसी बिल्कुल बात नहीं है। समझ आई बात की? और दूसरी बात, आपने उसकी माँ के बारे में बात की है, तो माँ का पैसे देख के उधर दिल आ गया। लेकिन ये क्या बातें हैं यार, एक माँ पैसे के लिए कुछ कर सकती है इस तरह की हरकतें? या तो खुद कर रही हो ना, तुम्हें तो अपनी बेटी की तरबियत का ही नहीं पता कि उसकी करनी है। उसके सामने बैठ के इतने बकवासात कर रही हो, इतनी गलत गलत घटिया घटिया बातें कर रही हो, वो सुन रही है। वो ये बताओ कि वो क्या सोचेगी, बड़ी हो के वो क्या सीख रही है? बेटी के सामने कम से कम तुम तरीके से बात कर सकती हो, बल्कि उसे साइड पे करके तुम्हारा काम है कि इस तरह की बातें करना। वो तो तुम्हारे आगे पीछे घूम रही है, आवाज़ें उसकी आती रहती हैं, उसको पता चलता रहता है हमें भी कि वो तुम्हारे पास बैठी हुई है। वो कितनी बातें सुनती होगी तो सोचती होगी कि क्या कर रहे हैं ये बड़े बड़े, क्या कर रहे हैं। अब बड़ी होंगी तो मैं भी यही करूँगी। कम से कम बच्चियों का मामला नाजुक होता है, ये याद रखना मेरी बात। बच्चियों के मामले में ये एहतियात बरतनी बहुत ज़रूरी है कि उनके सामने कोई इस तरह की घटिया बातें ना करें। फिर कहते हैं जी बड़ी हो के जी वो ये उसने कर दिया तो वो कर दिया। तो बच्चियां ख़राब क्यों हो रही हैं? अपने वालिदैन की वजह से भी होती हैं। जिस तरह का आप घर में उसे देंगे, तरबियत उसकी करेंगे, उसके सामने जिस तरह की बातें करेंगे। आप एक बात याद रखें, जब आप बच्चों के सामने अपने रिलेटिव्स के मामले में भी कोई ना कोई बात करते रहेंगे ना, तो कि वो फ़लाँ ऐसा है, फ़लाँ ऐसा है, तो यकीन करें वो बच्चों के दिल में बैठ जाएंगी बातें। वो बच्चों के दिल में बैठ जाती हैं और फिर वो भी आहिस्ता आहिस्ता वो भी खुलना शुरू हो जाते हैं, वो भी उनके खिलाफ़ हो जाते हैं। तो ये ऐसे ही नहीं दुश्मनियाँ बढ़ती रहती हैं अपने रिलेटिव से, इस वजह से भी बढ़ती हैं। हाँ, बड़ों की वजह से बढ़ती हैं। और मेहरबानी करो ज़ोहा ब्यूटी व्लॉग्स, ये कोई भी बात हो अपनी बच्ची के सामने मत करो, कल पछताओगी। और माँ जो होती है, तुम खुद इस तरह की माँ हो तो सारी माएँ ऐसी हैं। तुम डॉलर्स के पीछे अपनी बच्ची की तरबियत का नहीं सोच रही, तुम डॉलर्स के पीछे अपनी बेटी को ये तालीम दे रही हो, उसके सामने बैठ के घटिया बातें कर रही हो। तो इसका मतलब है सब माएँ ऐसी हैं। तुम्हें तो शर्म आनी चाहिए, शर्म से डूब मरना चाहिए कि माँ के बारे में तुमने इस तरह के वर्ड्स यूज़ किए। शेम ऑन यू, ओके? शर्म करो कुछ। और दूसरी बात, तुमने बोला जी सलमा को उन्होंने दबाया हुआ है, तो सलमा लाइव में क्यों आ रही है? क्यों लाइव में आ रही है? ऐसा कौन सा दबाव है जो उस पर पड़ गया? वो सिर्फ लाइव कर सकती है, वीडियो नहीं बना सकती। सामने आ सकती है लेकिन वीडियो उस सितारा के मामले में नहीं बना सकती, क्योंकि उसे पता चल गया है कि अब कहानी ख़त्म हो गई है, अब इसमें कुछ भी नहीं रहा है, कोई सबूत नहीं है उसके पास, इसलिए वो खामोश है। अगर वो इतनी होती ना, उसके पास सबूत होते तो वो पहले दिन ही वो सबूत दिखा देती। क्रोन होटल वो कह रही हो तुम, कभी तुम मेहरान होटल जाती हो, कभी करोन होटल जाती हो,
تو یہ معاملہ تم بتاؤ، پہلے تم نے سیدھا کرنا تھا نا. تم نے بولا تھا مہران ہوٹل جا رہی ہوں میں، تمہاری ویڈیو پڑی ہوئی ہے تمہارے آئی ڈی میں. تو مہران ہوٹل کب جا رہی ہو یہ تو تم نے بتایا ہی نہیں ہے. اور ستارہ اگر جس حال میں بھی ہے اللہ اسے خوش رکھے، ہماری دعا ہے. تمہاری بیٹی کے لیے بھی ہم دعائیں کرتے ہیں، اور تمہاری بیٹی کے لیے دکھ ہوتا ہے. اور ستارہ خوش ہے تو ان سب کو آگ لگی ہوئی ہے، وہ خوش کیوں ہے؟ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ کیا معاملہ کیا ہے تم لوگوں میں. اب تمہیں بھی پتہ چل گیا ہے کہ سلمیٰ سامنے نہیں آئے گی، کیونکہ سلمیٰ کے پاس ثبوت ہی نہیں ہے. اب تم دوسرے معاملوں میں، کوثر کے معاملے میں، مصطفیٰ کے بارے میں اس طرح کی باتیں کر کے لوگوں کا رجحان اس سائڈ پہ کر رہی ہو. مین مسئلے میں آؤ، ثبوت دو. سلمیٰ کو بولو ثبوت دو، وہ کیوں نہیں آ رہی سامنے؟ بہت بے غیرت عورت سلمیٰ، اور تم سب ان کے چیلے جو وائی ٹی پہ آ کے تم انہوں نے اتنا گاند مچایا، اتنا گاند مچایا ہے. سلمیٰ نے تو صرف ایک بات کر دی، لیکن تم لوگوں نے ہوا دے کے کہاں سے کہاں تک پہنچا دی ہے. ہمارے ملک پہ کیا اثر پڑ رہا ہے؟ کیا سوچ رہے ہوں گے دوسرے ممالک کہ یہ کس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں، اور تم لوگوں کی ہوا دینے کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے. ثبوت تو دے نہیں سکتے تو بک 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 کر رہے ہو آپ سب. ثبوت دو ہمیں. مہران ہوٹل جاؤ جہاں پہ تم نے جانا تھا. اور یہ بہت بری ہے، یہ بہت یہ ہے وہ ہے، تو تم بتاؤ نا، تم اپنے بارے میں بتاؤ نا. یہ جو تصویریں ہیں اس میں تم کیا کہہ رہی ہو؟ تم کس کو کیا سبق دے رہی ہو؟ وائی ٹی پہ اور تھوڑا گاند تھا، یہ تمہاری وجہ سے اور آ گیا. تمہیں شرم نہیں آتی؟ تم کس طرح کی حرکتیں کر کے تصویریں بنواتی ہو، تیسرے بندے کا نہیں بتا رہی. وہ تیسرا بندہ کون تھا؟ اگر بیٹی سے بنوائی ہیں تو تمہیں شرم سے ڈوب مرنا چاہیے. شرم سے ڈوب مرنا چاہیے کہ تم جو بیٹی کے سامنے اس طرح کی حرکتیں کرتے ہو. شرم و حیا نہیں ہے تم لوگوں میں، نہ تمہیں سننے کا پتہ ہے. اس طرح سوتے ہیں؟ اس طرح کون سوتا ہے؟ اسلام میں یہ جائز ہی نہیں ہے. تو کس طرح کہہ رہی ہو کہ تم مسلمان ہو، تم سچی ہو؟ جس بندے کو سونے کا نہیں پتہ تو مہربانی کرے اس پہ یقین نہ کرے. اب اس کے پاس کوئی بات نہیں ہے، اب یہ گول مول باتیں کر رہی ہے، کوئی ثبوت نہیں دکھا رہی. سلمیٰ تو خود بھاگ گئی ہے نا. سلمیٰ نہیں آئے گی، فکر نہ کرو. آئی بھی تو اسی طرح ثبوت لے کے آئے گی جس طرح پہلے لے کے آئی تھی. اور ان لوگوں کے پاس اب کہنے کو کچھ نہیں ہے. اب ستارہ دبئی کیوں گئی؟ مصطفیٰ اسکول نہیں جا رہا. اب ان کی نئی باتیں کھل گئی ہیں. وہ اسکول جائے نہ جائے، طیبہ جائے نہ جائے، وہ ان کے ماں باپ کا مسئلہ ہے. کبھی کہتے ہو باپ کپڑے پریس کر رہا ہے، تو کیوں باپ کیوں نہیں کچھ کر سکتا؟ باپ سب کچھ کر سکتا ہے. دھوپ میں کھڑے ہو کے کما کے کھلا سکتا ہے نا، بھوکا نہیں رہنے دیتا بچوں کو، تو یہ بھی کر سکتا ہے. کیونکہ یہ تم لوگ میرے خیال میں باپ کے بغیر رہے ہو، اس لیے اس طرح کی باتیں کر رہے ہو. ساجد نوکر بنا ہوا ہے بچوں کا. واہ کیا بات کی آپ نے. شرم کرو کچھ. اور ماں کے رشتے کو تو آپ نے کیا کر دیا. پہلے سونے کا طریقہ صحیح کرو، ٹھیک ہے؟ پہلے اپنی حرکتیں درست کرو، اپنی بیٹی کو ان کاموں سے دور رکھو، پھر بات کرو. دوپٹے کر کے آپ بار بار دوپٹہ کر رہی ہو. جو تمہاری پچھلی ویڈیو ہے ادھر تو دوپٹے اڑے ہوئے تھے. تصویریں جب آئی ہیں تو تم بتاؤ نا. اجاز شاہ کر رہی ہو تو یہ تو بکواس ہے. یہ تیسرا بندہ بتاؤ. ادھر بھی تو نہیں اجاز شاہ آیا ہوا تھا جو تم ستارہ پہ پھینک رہی ہو؟ کیا پتہ تم نے ہی اسے بولا ہو ایڈیٹنگ کرو. تم نے بولا ایڈیٹنگ کرو تاکہ میں اس میں میرا نام نہ آئے. سدھر جاؤ، خدا کے لیے سدھر جاؤ.